पाकिस्तान की हालात हाजरा की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। इंटरेस्टिंग हेडलाइंस। ये बात तो हर किसी को पता है कि इन चंद दिनों में सियासत को कितना ज़बरदस्त बुखार चढ़ा हुआ है। जब एकदम से इतनी वायरसेस हमला कर दें तो ऐसा जानलेवा बुखार तो होगा ही। कहते हैं हुकूमत की कमज़ोरी है कि उन्होंने आवाम को सही तरीके से समझाया नहीं कि उनको किन हालात में ये हुकूमत मिली और किस मरहले से गुजरना पड़ा और कैसे संभाला। जो चंद लोग ये ख्याल रखते हैं वो भी ठीक हैं अपनी जगह पर। शायद वो हम बाकी लोगों की तरह रोज़ाना की रंग बिरंगी सुर्खियों पर गौर नहीं करते, विच इज़ गुड फॉर देम एंड आई रियली मीन इट सिंसियरली। क्योंकि अगर वाकई में आप ध्यान दें सीरियसली इन सुर्खियों के ऊपर तो दिमाग ख़राब होता है इंसान का। तो जो टीवी प्रोग्राम्स और वीलॉग्स के कमेंट सेक्शन में सीधा आम लोगों के लिखे हुए जुमले नहीं पढ़ते, कम से कम वो अपने दिमाग को सुकून में रखते हैं। लेकिन बाद औक़ात देखना पड़ता है लोगों का रद्द अमल देखने के लिए, क्योंकि बाद औक़ात जो टीवी वाले दिखाते हैं ना आपको लोगों का रद्द अमल, इसमें एक यंग लड़की ने कह दिया था कि इमरान खान ने तो लुटिया ही डुबो दी है। अब अफसोस ये है कि उस यंग लेडी से आगे उन्होंने नहीं पूछा कि थोड़ा सा एलेबोरेट कीजिए क्या मतलब है आपका। खैर ये तो बात की बात है। बात हो रही थी कि हुकूमत ने अपने आप को सही प्रोजेक्ट नहीं किया। तो हुकूमत ने वाकई में एक मुनज़्ज़म तरीके से मरियम सफ़दर के मीडिया सेल की तरह एक प्रॉपर कैंपेन की तरफ ध्यान नहीं दिया, वरना हुकूमत के इतने थोड़े अरसे में जो इतने बड़े बड़े काम हुए हैं, के बेहतरीन काम हुए हैं, उनको बाकायदा प्रमोट किया जा सकता। वो अलग बात है कि आम जो लोग हैं इतनी प्रमोशन के बावजूद भी उन कामों को याद ना रखते, क्योंकि हमारा मिजाज ये है कि जब उनको एक काम का पता चलता है तो फिर आगे से बोलते हैं हाँ अच्छा काम हो गया है, बस यही काम किया है और क्या किया है। ये आप सब जानते हैं हमारी लोगों का मिजाज। लेकिन जहाँ तक हो सका इमरान खान ने अपनी कोशिश की कि अपनी हर तकरीर में लोगों को अपनी कामयाबियाँ उनके बारे में बताया और जो नए नए इनिशिएटिव लिए गए थे उनके बारे में भी बताया। और उन्हीं कमेंट वाले जो सेक्शंस हैं, कुछ लोगों ने ये भी लिखा कि बार बार वही बातें दोहराते हैं, कोई नई बात करें। कैसा है, ये भी एक बड़ा ज़बरदस्त शाहाना मिजाज है हमारे लोगों का। अब ये बात नहीं है कि हमारे आम लोग जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा सादा हैं, अनपढ़ होने के बावजूद काफ़ी सूझबूझ रखते हैं। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हर मौके पर आवाम को अवेयरनेस दी है, जो कि पहले किसी भी सियासी शख्सियत ने नहीं दी। तालीम सिर्फ तालीमी अदारों में महदूद होकर रह गई। पहले माँ बाप बच्चों की पढ़ाई और तरबियत का ध्यान रखते थे, इस दिलचस्पी लेते थे। अब ज़्यादा रवाज जो है बच्चों को खुला छोड़ देने का है माशाल्लाह, और ज़्यादातर तरबियत टीवी और सोशल मीडिया करता है। वापस आते हैं आजकल के सियासी कैंसर की तरफ। तो ये कैंसर कम से कम पिछले 30 सालों से पाकिस्तान के अंदर बाकायदा फैल चुका है और फैला हुआ है और उसको खोखला कर रहा था और काफ़ी हद तक अभी भी खोखला है। फिर एक नई जमात आई जो कि अब किसी भी मगरबी मुल्क में देख लें, रवायतन 2 मजबूत सियासी जमातें जो हैं वो 5 साल या 4 साल तक अपने जौहर दिखाकर आइंदा के लिए नया कुछ करने का शौक़ लेकर मसरूफ़ रहती हैं। लिहाजा पाकिस्तान में जब तीसरी जमात ने मकबूलियत हासिल की तो अपोजिशन को जैसे किसी ने मीठी नींद से ठोकर मार कर जगाया। उन्होंने सोचा ये तीसरी जमात का मजबूत और निडर लीडर तो हमें हमेशा की नींद सुला देगा। अभी तो हमने बहुत सारा पैसा कमाना है, ये क्या हो गया, चलो रोकते हैं। फिर उन्होंने सोचा कैसे रोकें। फिर हालत ये हो गई कि ये लीडर जो है बड़े बड़े काम करता रहा। इस फॉरेन पॉलिसी को नून लीग वाले नाकाम समझते हैं। उस फॉरेन पॉलिसी ने पाकिस्तान की अहमियत दुनिया की नज़रों में बढ़ा दी। पहली दफ़ा पाकिस्तान का सीरियसली नोटिस लिया। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बाहर के मुल्कों के दौरों की दावतें भी मिली और बाहर के लीडर्स जो हैं वो भी यहाँ पर आए। कौन कौन पाकिस्तान में आया, कहाँ कहाँ प्राइम मिनिस्टर ने दौरे किए, आप सब लोगों के सामने हैं। नाकाम पॉलिसी में आपको कभी भी इतनी इज्जत नहीं मिलती और ना ही कोई आपको इनवाइट करता है अपने मुल्क में। बहरहाल ठीक तो ये लोग हैं ही, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। जो चीज़ सामने भी नज़र आती है आपको उसके बारे में भी कोई नई बात कर देंगे लोगों को कंफ्यूज करने के लिए। और फिर मीडिया जो है वो भी बाकायदा वो बैंड बजाना शुरू कर देता है और वो हर चैनल के ऊपर वो स्टेटमेंट्स चलती हैं, बार बार चलती हैं, नई नई बहसें छिड़ती हैं। उन बहसों में किसी ने भी इस चीज़ को नेगेट नहीं किया, किसी भी एनालिस्ट ने नेगेट नहीं किया फॉरेन पॉलिसी जो है वो नाकारा नहीं है। अगर आपने दुनिया में अपनी इज्जत बनानी है
तो फिर ज़ाहिर है आपको कोई स्टैंड लेना पड़ता है, आपको कुछ नुकसानात बर्दाश्त करने पड़ते हैं। ये शॉर्ट टर्म गेन की बात नहीं हो रही, ये लॉन्ग टर्म गेन की बात हो रही है। लेकिन आजकल की जो सियासी तफ्तीक है वो अब जो बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंची हुई है, इसका जो है आगाज़ काफ़ी देर से हो चुका था, लेकिन हम आपको बहुत ज़्यादा पीछे नहीं लेकर जाएंगे। आपको मालूम है कि जो आजकल की खबरों के मुताबिक जो पीटीआई के मेंबरान इस वक्त सिंध गवर्नमेंट हाउस में बैठे हुए हैं, वो यही समझते हैं कि लोग भूल जाएंगे, चंद दिनों में ये सब कुछ लोग भूल जाएंगे। तो वो अपने हिसाब से ठीक कहते हैं। वो अलग बात है कि जितने झूठ वो लोग बोलते हैं उनको खुद भी याद नहीं रहता कि उन्होंने क्या कहा था, लेकिन ये भी बिल्कुल सही कहते हैं कि लोग बहुत जल्द भूल जाते हैं। किसी का एहसान भी भूल जाते हैं, किसी का अच्छा काम भी भूल जाते हैं, किसी की अच्छी बात भी भूल जाते हैं, और ख़ास तौर पर हुकूमत की। एक हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी नेगेटिव किस्म की कौम है हम। क्या ख्याल है? पर्सनली मत लीजिए इस बात को, मजमूई तौर पर बात हो रही है। तो आपको ज़्यादा पीछे नहीं लेकर जाते, आपको सिर्फ फरवरी में बताते हैं कि क्या हो रहा था जो ये सब कुछ यहाँ तक पहुँचा है। पहले तो शुरू किया था अपोजिशन ने कि आपस में मिलकर काम करते हैं, एक आदमी का मुकाबला करते हैं। उस एक आदमी का मुकाबला करने के लिए इन सब को आपस में इकट्ठा होना पड़ा। ये हाल है इनका। लेकिन ख़ास तौर पे आजकल सच बोलने का ज़माना नहीं है, ये तो आप ख़ास तौर पे जान लें। सच आदमी हमेशा नुकसान उठाएगा। जो लोग सच बोलते हैं उनको पूरा पता है कि मैं क्या कह रही हूँ। आपको रोज़ाना की आम जिंदगी में आपको अक्सर नुकसान उठाना पड़ता है। आपके दुश्मन ज़्यादा बनते हैं क्योंकि आप साफ बात मुंह पर करते हैं। एक सच बोलने वाला इंसान मिला, साफ दिल वाला इंसान मिला, तो जैसे पूरे सिस्टम को झटका सा लग गया, क्योंकि हर बंदा जो था वो उस सिस्टम से फ़ायदा उठा रहा था। उसके बारे में बाद में बात करेंगे। आपको अच्छा खासा पता है कि कौन से फ़ायदे की बात हो रही है। लेकिन वापस चलते हैं फरवरी में। इस बॉइलिंग पॉइंट से पहले क्या हो रहा था, ये 6 फरवरी की जो चंद हेडलाइंस हैं इनको थोड़ा सा सुनिए। लिखा था ऑपोजिशन ने तब्दीली का प्लान बना लिया। हालांकि अगर देखा जाए कि कोई ख़ास प्लान, अब देखिए ना, पीछे मुड़कर देखिए तो कोई ख़ास प्लान बना नहीं था, क्योंकि तब तक अभी जरदारी साहब ने अंडरग्राउंड काम करना शुरू नहीं किया था। वो उनका स्टाइल है। तो 6 फरवरी की एक और सुर्खी थी, निगरान वजीर आजम का नाम फाइनल कर लिया। कैसा है? आज क्या है? 19 मार्च। तो क्या तहरीके अदम एतमाद जमा करवाने के बावजूद आपको नजर आया किसी वजीर आजम का नाम? इसको नॉमिनेट किया इन लोगों ने। क्या इसीलिए बाप बेटी में खामोशी है कि वो जो सारी डोरियों का सिरा है वो अब्बा जान के हाथ में है? इज दैट पॉसिबल? इसलिए खामोशी है। अगली सुर्खी थी, इन हाउस तब्दीली कैसे आएगी इसका पता नहीं। मेरे ख्याल में पता उनको अभी भी नहीं है। एक बहुत ही दिलचस्प सुर्खी थी 6 फरवरी की। लिखा था, नून लीग पीपल्स पार्टी पुरानी मोहब्बत जाग उठी है। असल में देखा जाए तो ये जो है ना मोहब्बत इनकी, इसको कहा जा सकता है लव हेट रिलेशनशिप। ऐसी मोहब्बत जो बाहमी इरादे और इनफरादी फायदे इनको जोड़े रखती है। एक और मज़ेदार सुर्खी थी, खुर्शीद शाह के नाम पर इत्तफाक सिर्फ सियासी बात है। क्योंकि जब वो बोल रहे थे कि वज़ीर आज़म का नाम जो है वो अभी तक फाइनल नहीं हो सका, बीच में एक छोटी सी सुर्खी उसी 1-2 दिन में आई थी कि खुर्शीद शाह का नाम जो है वो आगे कर दिया है उन्होंने, और उसी के बारे में ये लिखा हुआ था कि ये एक सियासी बयान था, यानी कि उनको सिलेक्ट नहीं किया गया। और ये मार्च में आप जान गए होंगे कि वाकई में अभी तक हर कोई एक दूसरे का इंतज़ार कर रहा है। एक और सुर्खी थी 6 फरवरी की, पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस, बड़ा राज फाश। को पता है कि हमेशा हर खबर जो होती है पाकिस्तान की वो तहलका अंगेज होती है। बहरहाल ये उसी का एक हिस्सा है, क्योंकि ये जो अगली 2 खबरें थी वो बहुत ज़बरदस्त कॉन्ट्राडिक्टरी थी। क्योंकि एक में था कि इमरान खान के लिए ख़तरे की घंटी बज गई, गलबन ये लिंक्ड थी फॉरेन फंडिंग केस के साथ। और उसके साथ ही में एक और हेडलाइन थी, फलां केस में वजीर आजम सुरखरू हो गए। तो हर किसी को जल्दी होती है सुर्खी लगाने की कि हमारा वीलॉग पहले हो जाए या हमारा टीवी चैनल का जो है वो पहले हो जाए, क्योंकि रेटिंग की बात है। तो वो कॉन्ट्रडिक्शन जो हो जाती है उन सुर्खियों में, उसके बारे में ना तो वो सोचते हैं तो ना वो केयर करते हैं। सच्ची बात तो यह है, क्योंकि उन्होंने तो बेवकूफ़ बनाना है हम सबको। इस सारे हंगामी हालात में मेरा अपना जो यकीन है, अगर आपकी नीयत साफ है तो अल्लाह ताला आपको सुरखरू करता है। जहाँ तक ताल्लुक ये है आजकल के हालात का, तो जो भी फैसला होगा उसमें इमरान खान वजीर आज़म रहे ना रहे,
لیکن عمران خان کا نام تاریخ میں ضرور لکھا جائے گا. تاریخ میں نام اچھے حرفوں میں لکھا جائے گا، جو کہ آپ ان میں سے کسی کے بارے میں بھی نہیں کہہ سکتے. کیا یہ کم ہے؟ کیا اس کو آپ سرخرو ہونا نہیں کہتے؟ افسوس تو صرف اپنے لوگوں پر آتا ہے کہ جب وقت ہوتا ہے حق کے ساتھ کھڑے ہونے کا، گھروں سے باہر نہیں نکلتے. تو جتنی گرما گرمی سیاست میں، خاص طور پر آج کل پاکستان میں ہے، شاید ہی کبھی کسی اور ملک میں ہو. اور آج کل کی اگر بات چھوڑ دیں تو عام حالات میں کسی بھی ملک میں روزانہ اتنے سیاسی پروگرامز نہیں ہوتے، بلکہ ایک ہی ایشو کو لے کر ہر چینل نہیں بیٹھا ہوتا اور اتنی ڈسکشنز نہیں چل رہی ہوتی. اور خاص طور پر پچھلے مہینے کو آپ دیکھیے تو جب اس وقت کی جو خبریں آ رہی تھی نواز شریف کے بارے میں اور آج کل کی جو خاموشی ہے، اگر آپ اس کا جائزہ لیجئے تو یہ دیکھیے کہ اب کیا حالات تھے. یہ مان لیجئے کہ چلیے جھوٹ بول کر، دھوکہ دے کر نواز شریف ملک سے باہر چلے گئے، لیکن میڈیا نے ان کا اتنا ریلیٹو کیوں رکھا؟ کیا وہ میڈیا کو سپورٹ کر رہے تھے کسی طریقے سے؟ نوکریوں کی بات ہوتی ہے، تحفوں کی بات ہوتی ہے، کیا وہ وجہ تھی؟ یا اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنا چاہتے تھے؟ آج کل جو خاموشی کی ہوئی ہے وہ بھی انہوں نے جان بوجھ کر خاموشی کی ہوئی ہے، کیونکہ وہ اس وقت پردے سے پیچھے رہنا چاہتے ہیں، نظروں میں آنا نہیں چاہتے. ورنہ تو فروری میں تو بہت اچھا ڈرامہ چل رہا تھا. اور ان حالات پر نظر دوڑائیں اور آج کل کے حالات دیکھ کر آپ کو یہ لگے گا کہ اس وقت جان بوجھ کر خاموشی اختیار نہیں کی تھی اور آج جان بوجھ کر کی ہے. ابھی ایک چھوٹی سی سرخی نظر آئی تھی کل یا پرسوں، لکھا تھا نواز شریف واپس آ رہے ہیں. اس کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی، کسی نے اچھالا نہیں ہے، وہ کہیں پرنٹ میں تھوڑی سی نظر آئی تھی. غالباً یہ جو وقتی خاموشی ہے اور جس کی ذمہ داری دے دی شہباز شریف کو کہ آپ اسٹیج سیٹ کیجئے، کچھ لوگوں کو اغوا کیجئے، کچھ لوگوں کو پیسہ دیجئے. حالانکہ بہت سمپل ہے کہ یہ پیسہ دے کر اپنا نام کلیئر کریں اور آ کر سیاست کریں. نہیں، پیسہ بہا دیں گے امن خراب کرنے کے لیے، اور یہ کر چکے ہیں اور انہوں نے کیا ہے، جس کی وجہ سے خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج کل نواز شریف نے شہباز شریف کو آگے کیا ہوا ہے، بیٹی کا منہ تھوڑا سا ٹھپ کر کے رکھا ہوا ہے کہ بات آگے بڑھاؤ اور یہ تجویز پیش کرو کہ پاکستان کو حکومت میں چون چوں کا مربع ملے. تحریک انصاف نے محنت کر کے تجوری کے پیندے کو تھوڑی سی ویلڈنگ کی ہے. دنیا میں پاکستان اپنی پہچان بنا رہا ہے، تو اب وقت ٹھیک ہے. مائنس عمران خان، سارے جو ایکسٹراز ہیں، موویز میں ہوتے ہیں نا ایکسٹراز، وہ مل کر حکومت بنائیں تاکہ سارے مل کر پاکستان کو واپس پھر پچھلی صدی میں لے جائیں اور ہمارے سہانے دن پھر شروع ہو جائیں. اور وزیر کا تاج، واہ، نواز شریف اپنے سر پر رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کو بہت شوق ہے چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے کا. حالانکہ ان کے لیے بننا مشکل نہیں ہے، ایسا جس طریقے سے وہ بہاتے ہیں، ووٹ خریدنے میں کیا مشکل ہے ان کو؟ پہلے بھی تو ووٹ خرید کر بنے. اسی 6 فروری کو نواز شریف کی صدمے والی ڈرامائی شکل جو تھی، اس کے ساتھ سرخیاں چل رہی تھی، اور اس کے علاوہ یوسف رضا گیلانی کا ذکر چل رہا تھا. نواز شریف تو ویسے بیمار ہیں، بہت بیمار ہیں، 70 بیماریاں ہیں، لیکن آج کہو کہ یہ لیں، آپ کے علاوہ وزیر اعظم کوئی نہیں ہو سکتا پاکستان میں، آپ تا حیات ہمارے وزیر اعظم رہیں گے. پھر دیکھیں یہ تعزیت والی شکل جو کہ اس وقت فروری میں خاص طور پر چل رہی تھی، ایک دم شاش بشاش نظر آئے گی. فروری کی سرخیوں میں وہی شکل بنائی ہوئی ہے جو اس وقت تھی جبکہ ان کے پلیٹلیٹس جو تھے وہ بیڈمنٹن کھیل رہے تھے. یاد کریں، آپ کو ویسے بہت دیر کی بات نہیں، آ جائے گا آپ کو یاد ہو آپ کو کہ جہاز کیسے چڑھے تھے، پلیٹلیٹس لو ہونے کے باوجود کیسے پھلانگ کر، آپ نے آنکھ بھی نہیں جھپکی ہوگی تو انہوں نے پھلانگ کر سیڑھیاں پوری کر لی تھیں اور اندر جا کر کھانے پینے کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے. اور 6 فروری کی سرخیوں سے پتہ چلا کہ وہ تو بہت سٹریس میں ہیں. بیچارے سٹریس میں تو ہوں گے، سارے حربے بیکار ہو گئے، رانا شمیم کا بھی بیڑا غرق کر دیا ہمیشہ کے لیے، فوج کو ہزاروں گالیاں نکال دیں، قومی راز اگلنے کی دھمکیاں دے دیں، لندن میں بیٹھے ہوئے پاکستان کے غریبوں کے دکھ میں آنسو بہائے، یہ سوچتے ہوئے کہ اب ان کا کیا حال ہوگا. میں ہوتا وزیر اعظم تو اپنی چینی کی ملوں سے ساری چینی 2.5 کروڑ عوام میں مفت بانٹ دیتا. مجھے تو شکر ہے ہی ہے، باقی سب کو بھی ہو جاتی. آج ان کے اکلوتے، وہ 6 فروری کو ان کے اکلوتے اور چہیتے ڈاکٹر کا خط بھی آ گیا تھا. یاد ہے آپ کو؟ وہ کیسے بھول گئے آپ اتنی جلدی؟ وہ خط تھا یا رپورٹ تھی؟ تھا تو خط ٹائپ کا، ایسے اس کو رپورٹ بنا دیا تھا، بڑی آفیشیل رپورٹ. اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ نواز شریف کو سخت علاج کی ضرورت ہے، اس کو سٹریس میں سفر کرنا بہت مضر ہے، جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے.
یعنی کہ جو باقی انسان اس دنیا میں پھر رہے ہیں کسی کو جان کا خطرہ نہیں ہے، صرف نواز شریف کی جان کو خطرہ ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ ہماری عوام کو اسی قسم کے وزیر اعظم چاہیے۔ اس ڈاکٹر کی جو کہ نواز شریف کے ڈاکٹر نے خط لکھا تھا فروری میں، اتنی دفعہ اس 2 صفحے کے خط میں کورونا کا ذکر آیا تھا، وہ سب نے اس کے اوپر یقین کر لیا ایک حساب سے۔ اب کورونا کا ذکر جائز ہو گیا تھا۔ اب اگر کہہ دیں کورونا کی وجہ سے مہنگائی ہے تو وہ ناجائز ہے، وہ لوگوں کو پسند نہیں آتا۔ صحت کارڈ مل گیا ہے لیکن اس کی بھی بہت زیادہ پروموشن نہیں ہو رہی، اور بلکہ لوگوں کو یہ بھی احساس نہیں ہے، خاص طور پہ وہ پاکستانی جو کبھی ملک سے باہر نہیں گئے، جن کا کوئی واسطہ نہیں ہے یا جن کو کسی قسم کی انفارمیشن نہیں ہے کہ دوسرے ملکوں میں، مغربی ممالک میں اگر آپ یہ ہیلتھ کارڈ لیتے ہیں تو وہ ہیلتھ کارڈ جو ہے آپ کو اس کا ٹھیک ٹھاک پریمیم دینا پڑتا ہے پورے سال کا، چاہے مہینے کے حساب سے دیں چاہے پورے سال کا اکٹھا دے دیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی سیریس سرجری ہو رہی ہے تو آپ کو اس میں بھی کچھ پیسے دینا پڑتے ہیں، کیونکہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اسپیشلسٹ کی فیس کیا ہے، اور اگر بیچ میں کوئی گیپ رہ گیا ہے تو وہ گیپ کو آپ جیب سے پورا کرتے ہیں، حکومت نہیں دیتی۔ ہم لوگ نماز تو پڑھ لیتے ہیں لیکن سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمیں اللہ کا شکر کرنا کب آئے گا۔ یہ دن رات بیٹھ کر ٹی وی پر رونا، لوگوں کے دماغوں کو خراب کرنا، کوئی شکر کرنے کا طریقہ نہیں بتاتا۔ اور ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں، معلوم نہیں ہے کہ کس کی رہنمائی کر رہے ہیں، خاص طور پر وہ والے رہنما، یہاں پر میں لفظ رہنما استعمال کر رہی ہوں کیونکہ وہ مذہبی ہیں، تو چاہتے نہ چاہتے رہنما کہنا پڑ رہا ہے کہ جو لوگ ٹی وی پر آ کر بیٹھتے ہیں وہ کس کی رہنمائی کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو صبر شکر جو ہے وہ پازیٹیوٹی کیوں نہیں پھیلا رہے، وہ حق کا ساتھ دینے کے درس کیوں نہیں دیتے۔ ان میں سے بہت سے ہیں جن کو وزیر اعظم بننے کا، صدر بننے کا شوق ہے، خاص طور پر مولانا۔ تو فروری تو تقریباً پورا گزر گیا نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کے اوپر بات چیت کرتے ہوئے، پی ڈی ایم کے جلسوں کا بات کرتے ہوئے، سب کچھ کرتے ہوئے، اور اب جو ہے بوائلنگ پوائنٹ پر جب سب کچھ پہنچا ہوا ہے تو اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ صرف یہ ہے کہ ہم دعا کر سکتے ہیں، اللہ خیر کرے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔